भारत एक्सप्रेस में आपका खैर मकदम है। मैं हूं खालिद रजा खान। आज हम बात कर रहे हैं दुनिया के एक अहम मीटिंग पर जो वॉशिंगटन डीसी में हो रहा है, अमेरिका के दारुल हुकूमत में। वो है नाटो समिट। नाटो दुनिया का एक बहुत मजबूत इदारा है, बहुत मजबूत फोरम है, जहां से कई बड़े फैसले होते हैं और खास तौर से दुनिया उनके फैसलों का दुनिया पर इम्पैक्ट पड़ता है। वहां जो कवर करने के लिए और वहां से मौजूद है हमारे साथ अमरीकी दफ्तर तर्जुमान की उर्दू तर्जुमान मोहतरमा मार्गरेट मैकलॉड। आपका खैर मकदम है भारत एक्सप्रेस में और वहां से वाशिंगटन डीसी से बातचीत के लिए। जी मार्गरेट, सबसे पहला सवाल मेरा यह है कि रूस के खिलाफ यूक्रेन पर नेटो अमेरिका की तमाम कोशिशें करीब करीब बेसूद साबित हुई हैं। जंग के आगाज से लेकर अगर हम ये कहें कि अब तक नेटो और अमेरिका ने दिफाई इमदाद में कोई कमी नहीं की है, लेकिन उसके बाद भी रूस की कमर तोड़ने में ये कोशिशें नाकाम रही। अब एक बार फिर नेटो रहनुमाओं ने यूक्रेन को मजीद दिफाई इमदाद का फैसला किया है। सवाल यह है कि नेटो अमेरिका रूस के खिलाफ जंगी हिकमत अमली में तब्दीली लाने के बजाय सिर्फ दिफाई इमदाद पर इक्तफा क्यों कर रहा है? देखिए, पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम रूस के कमर तोड़ने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। बस रूस के यूक्रेन पर जंग करने की काबिलियत कम करना चाहते हैं। बुनियादी तौर पर नेटो एक ऐसा मुआहदा है जो सामूहिक सुरक्षा यानी इज्तिमाई दिफाई के लिए बने हुए हैं। और अगर आप दूसरी जंगी अजीम के बाद जब से नेटो बने हुए हैं, उनके इत्तेहादी कितनी अमन इंजॉय किया। हम समझते हैं कि ऐसी इज्तिमाई दिफा बेहतरीन तरीके कर अमन और जमहूरियत महफूज रखने के लिए उनके आर्टिकल 5 में यही वादा है कि कोई एक इत्तेहादी पर हमला हो तो वो तमाम इत्तेहादी पर हमला समझा जाएगा और कोई भी संभावित हमलावर सोचना पड़ेगा क्या वो सभी इत्तेहादी से लड़ना चाहते हैं। 75 साल पहले बस 12 देश थे, 12 मुल्क थे। अभी 32 सदस्य रकन है और हम तारीख में सबसे ज्यादा काबिलियत है नेटो में। हम हमारे रकन में इजाफा हुआ और हमारे दिफाई की अखराजात में काफी बढ़ाई भी हुई। देखिए, तमाम जो दिफाई उमूर हैं जो नेटो रुकन ममालिक हैं उनके उनके अलावा भी नेटो बहुत सारे अहम मसलों पर बातचीत करता है। जैसे अभी जो नेटो को जो 75 साल पूरे होने पर सबसे पहला जो प्रोग्राम हुआ वो खवातीन को लेकर हुआ। उसमें अमन और सिक्योरिटी के मौजू पर भी जो था, तो इस प्रोग्राम में यूक्रेन की खवातीन के हकूक और सलामती पर काफी संजीदगी से गुफ्तगू की गई। लेकिन नाटो एक ऐसा इदारा है जिससे दुनिया को उम्मीदें रहती हैं कि दूसरे जो ममालिक हैं वहां की भी खवातीन के बहुत सारे मसले, वहां भी खवातीन गैर महफूज हैं। अफगानिस्तान हो, फिलिस्तीन हो, वहां भी खवातीन की सलामती और अमन के मसले हैं। उन पर भी नाटो को कुछ ना कुछ तवज्जो देनी चाहिए थी। जी, दे रहे हैं। आपने बहुत अच्छा नुक्ते मेंशन जिक्र कर रहे हैं क्योंकि मंगल को हमारे विदेश मंत्री ने एक वुमेन पीस एंड सिक्योरिटी, खवातीन अमन और सलामती के बैठक में शिरकत की और इसमें एक खास ऐलान हुआ कि नेटो यूक्रेन के खवातीनों के लिए खास माल सामान दे देंगे क्योंकि जिस्म तो अलग है और उनके लिए खास माल सामान की जरूरत है। और मेरा ख्याल में वही ऐलान में $60 मिलियन का कमिटमेंट था। जी, कुछ अहम निकात हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप वहां जी नेटो समिट में मौजूद हैं और क्या खास खास बातें ऐसी हुई वहां जो ग्लोबली बड़ा इम्पैक्ट डाल सकते हैं, यह मैं आपसे जानना चाहूंगा। जी, हम देखते हैं कि रूस का यूक्रेन पर जंग जो हो रहा है ये ना सिर्फ यूरोपीय इलाकाई का मसला है बल्कि पूरी दुनिया पर असर पहुंचाते हैं। खास करके जब रूस सिविलियन आम लोगों के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला कर रहे, खास करके अनाज के बरामदी इंफ्रास्ट्रक्चर पर कर रहे थे। हमने वैश्विक अनाज के मंदी में महंगाई देखी।
اور ہم سمجھتے ہیں کہ جب روس یوکرین کی زمینی سرحد نظر انداز کرے یا ان کے خود مختاری یا سوورنٹی نظر انداز کرے، یہ تو اقوام متحدہ کے بنیادی چارٹر اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے، اور جی جی یہ پوری دنیا کے جمہوریت کے لیے خطرناک سمجھا جانا چاہیے۔ جی، یقینی طور پر میں آپ سے بھارت سے بات کر رہا ہوں اور نئی دلی سے بات کر رہا ہوں، تو اور آپ ناٹو سمٹ میں موجود ہیں، تو ایک فطری بات ہے کہ میں اس کو بھارت سے بھی کنیکٹ کر کے جوڑ کے دیکھنے کی کوشش کروں گا کہ ناٹو سمٹ جو ہے اس کا بھارت سے کیا رشتہ جڑتا ہے، اس کا کیا امپیکٹ پڑنے والا ہے۔ تو ایک سوال یہ یہاں پر بنتا ہے کہ کیونکہ ناٹو اکنامک ایشوز پر کم بات کرتا ہے، اس کے باوجود میرا ایک سوال یہ ہے کہ بہت ساری ناٹو کنٹریز کا سے جڑا ہوا سوال ہے کہ جو میرے اندر تجسس ہے، اس لیے میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے۔ G20 اجلاس میں آپ بھی موجود تھیں۔ G20 اجلاس میں ایک تاریخی فیصلہ لیا گیا تھا جس کے تحت انڈیا مڈل ایسٹ یوروپ اکنامک کوریڈور کو منظوری ملی تھی۔ G20 کے بیشتر ممالک نیٹو کے بھی رکن ہیں، تو ایسے میں اس کو کیسے دیکھا جائے کہ نیٹو کے جو ممالک جو یوروپ سے آتے ہیں ان کی شراکت داری اس میں کیسے ہوگی؟ سوال یہ ہے کہ نیٹو اس کوریڈور کو معاشی پس منظر میں کیسے دیکھتا ہے، اور کیا نیٹو بھی اس پر سنجیدہ ہے؟ یہ IMEC کوریڈور کافی ایکسائٹنگ اعلان تھا G20 میں، اور جہاں تک میں جانتی ہوں اس پر ورکنگ لیول کام جاری رکھتے ہیں۔ اس کے بارے میں نیٹو کا خاص اناؤنسمنٹ نہیں ہے، لیکن یہ دفاعی اتحاد جو ہے وہ یہاں تک اقتصادیات کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ہمارے دفاع کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے دفاعی مال سامان بننے کی کشمتا قابلیت ضروری ہے، اس لیے ہمارے ادیوگ کے بنیاد میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں، اور یہ نیٹو کی بات سے خاص تعلق نہیں ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ انڈیا سپلائی چین ڈائیورسفیکیشن میں ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، اور امید ہے کہ امریکی اور انڈیا کے دو طرفی بات میں وہی کام جاری رہے گا۔ جی، ایک اور اہم سوال یہاں پر یہ بنتا ہے نیٹو سمٹ ہونے کے دوران کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے روس کا دورہ ایسے وقت میں کیا جب ناٹو اجلاس کا انعقاد ہو رہا ہے، تو اس دورے پر امریکہ کا کیا خیال ہے؟ اور پی ایم مودی کا روس میں یہ کہنا کہ یہ وقت جنگ کا نہیں ہے، پوتین سے وہ بول کر آئے تھے کہ یہ وقت جنگ کا نہیں ہے، یہ وقت بات چیت کا ہے، تو نیٹو اس بیان کو کیسے دیکھتا ہے؟ اور وزیر اعظم مودی جی نے صدر زیلنسکی سے بھی ملاقات کی اس سے پہلے۔ سچ بتاؤ تو جیسے ہمارے اسپوکسمین میٹ ملر نے اسی ہفتے نے کہا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دورہ اس ٹائمنگ پہ ذرا فکر مند بات ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسی ہفتے روس یوکرین کے بچوں کے ہسپتال پر حملہ کیا، اور اس ہسپتال میں سویلین عام لوگوں کے انفراسٹرکچر ٹارگٹ کیا۔ لگتا ہے کہ یہ ایک پیٹرن ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ انڈیا کا روس کے ساتھ کا رشتہ جو ہے وہ امریکہ روس کے ساتھ کا رشتہ سے الگ ہے، ہمارا الگ الگ طریق ہے، اور ہم انڈیا سمیت ہمارے تمام سہیوگیوں سے کہہ رہے ہیں کہ وہ یوکرین کی ٹکاؤ شانتی، ان کی دیرغالک امن کے لیے روس کو زور کہے کہ وہ اپنے فوج یوکرین سے باہر نکلے۔ یا آپ جو یہ بات بول رہے ہیں، یہ بات تو وزیر اعظم نریندر مودی ابھی ولادیمیر پوتین سے بول کر آئے ہیں کہ وہ فورس کو باہر کریں، جنگ کو بند کریں، یہ وقت تمام مسئلے کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، یہ بات ابھی وزیر اعظم نریندر مودی پوتین کو بول کر آئے ہیں۔ امید ہے کہ روس وہی صلاح سن کر وہی کرے۔ جی جی، بہت بہت شکریہ مارگریٹ آپ کا واشنگٹن ڈی سی سے نیٹو سمٹ سے ہمارے ساتھ بھارت ایکسپریس کے ساتھ جڑنے کے لیے، اور تمام اہم باتوں پر، اہم نکات پر اپنے خیالات ظاہر کرنے کے لیے آپ بہت بہت شکریہ۔ آپ کا بھی۔